वेलकम बैक। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने कहा है कि भारत अपनी पॉलिसीज़ पर एक बार फिर नजरसानी करे। भारत ने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की आड़ में पाकिस्तान पर जारहियत मुसल्लत की। इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब करते हुए इसहाक डार ने कहा कि भारत ने पहलगाम वाक़े पर झूठा ड्रामा रचाया। भारत एक तरफा तौर पर सिंतास माहिदा मुअत्तल नहीं कर सकता। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म है। उन्होंने कहा कि हमने भारतीय जारहियत का फौरी और मौसर जवाब दिया। भारत पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करना चाहता है। भारत अपनी मर्जी पाकिस्तान पर मुसल्लत नहीं कर सकता। नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि कश्मीर आलमी सतह पर तस्लीम शुदा मसला है। मसला कश्मीर के पुरअमन हल से खित्ते में अमन होगा। भारत आलमी कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी कर रहा है। इसहाक डार ने कहा कि पाकिस्तान आलमी बरादरी का एक जिम्मेदार रुकन है। पाकिस्तान ईरान के कानूनी मौक़िफ़ की हमेशा तायीद करता रहा है। ईरान के जौहरी मसले का हल बातचीत से निकाला जाए। पाकिस्तान ने ईरान इजराइल जंगबंदी का खैर मकदम किया। उन्होंने कहा कि गजा में इंसानियत सोज मजालिम ढाए जा रही हैं। पाकिस्तान को मशरिक़ वस्ता की हालिया सूरत हाल पर तशवीश है। इसहाक डार ने मजीद कहा कि पाक चीन स्ट्रेटेजिक शराकत दारी मजबूत से मजबूत तर हो रही है। तो दूसरी जानिब वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि भारतीय गुमराह कुन मौक़िफ़ दुनिया ने तस्लीम नहीं किया। अब मोदी की सियासत दम तोड़ रही है। मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा, शंघाई ताउन तंजीम के हालिया इजलास में भारत की छोटी तशहीर और गुमराह कुन मौक़िफ़ को किसी भी मुल्क ने तस्लीम नहीं किया, जबकि पाकिस्तान का नुक्ता नज़र आलमी सतह पर सराहा गया। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि इजलास के दौरान माहौल खुशगवार और खैर मुतनाज़िर रहा। तमाम कार्रवाई तंजीम के कवायद व ज़वाबित के तहत अंजाम दी गई। इजलास में किसी मुल्क को दूसरे की तकरीर पर तनकीद करने या जवाबी मौक़िफ़ पेश करने की इजाज़त नहीं दी गई, जिसके बायस भारतीय वज़ीर दिफा को मौका नहीं मिला कि वो पाकिस्तान के मौक़िफ़ को चैलेंज कर सके। सिंतास माहिदे से मुतालिक सवाल पर वज़ीर दिफा ने कहा, कोई भी फरीक इस माहिदे को एक तरफा तौर पर मुअत्तल नहीं कर सकता। मज़ीद कहा कि भारत इस वक्त ज़िद और हठधर्मी पर उतर आया है, क्योंकि इसे माजी की जंग में पाकिस्तान के हाथों शिकस्त का सामना करना पड़ा है। पंजाब असम्बली में हंगामा राय पर अपोजिशन के 4 चेयरमैन के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो गई। पंजाब असम्बली सेक्रेटेरिएट ने अपोजिशन के चेयरमैन को ओहदों से हटाने के नोटिफिकेशन जारी कर दिए। नोटिफिकेशन के मुताबिक अंसर इकबाल को चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी खुसूसी तालीम के ओहदे से हटा दिया गया। राय मुर्तज़ा इकबाल चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी प्रोफेशनल मैनेजमेंट कमेटी के ओहदे से फारिग। इसके अलावा एहसन अली स्टैंडिंग कमेटी कॉलोनीज को भी ओहदे से हटा दिया गया। साइमा कमल को चेयरपर्सन स्टैंडिंग कमेटी तालीम के ओहदे से फारिग कर दिया गया। पंजाब असम्बली में हंगामा राय पर अपोजिशन को 13 कायमा कमेटियों के चेयरमैनशिप से हटाने का फैसला किया गया। आलमी बरादरी ने एक बार फिर पाकिस्तान पर भरपूर एतमाद का इजहार कर दिया। पाकिस्तान को एक और बड़ा एजाज़ मिल गया। पाकिस्तान को अक़वाम मुत्तहिदा के इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बोर्ड के 53वें इजलास का सदर मुंतखब कर लिया गया। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब कामरान अख्तर ने आज से नई जिम्मेदारियां संभाल ली हैं। पाकिस्तान को ये अहम मौका पहली मरतबा मैसर आया है। सिफारती ज़राए का कहना है कि वियना में मौजूद दीगर आलमी इदारों की तरह पाकिस्तान यूनेडो में एक फ़ाल किरदार अदा कर रहा है, जबकि रवां बरस पाकिस्तान यूनेडो के 7 कंट्री पार्टनरशिप प्रोग्राम के तहत मुतादिद मंसूबे शुरू करने का इरादा रखता है। पीपल्स पार्टी शोबे खवातीन की मरकजी सदर फयाल तालपुर से PTI आज़ाद कश्मीर के सेनेटर नायब सदर चौधरी रफ़ीक नैयर और वज़ीर ट्रांसपोर्ट जावेद भट्ट की मुलाकात हुई। चौधरी रफ़ीक नैयर और जावेद भट्ट ने अपने अपने साथियों और हामियों समेत पीपल्स पार्टी में शमूलियत का ऐलान कर दिया। चौधरी रफ़ीक नैयर और जावेद भट्ट ने सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया। सरदार तनवीर इलियास ने कहा, कश्मीर कॉज को मजबूती से आगे बढ़ाते रहने और आज़ाद कश्मीर की तरक्की और बहबूद का वाहिद सियासी प्लेटफॉर्म कायदे अवाम शहीद भुट्टो और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की पार्टी है, जिसकी क़यादत अब चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के मजबूत हाथों में है। फयाल तालपुर ने चौधरी रफ़ीक नैयर और जावेद भट्ट को उनके साथियों समेत पीपल्स पार्टी में शमूलियत पर खुशामदीद कहा। इस मौके पर आज़ाद कश्मीर के वजीर और पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के जनरल सेक्रेटरी फैसल मुमताज़ और चौधरी मोहम्मद रियाज भी मौजूद थे।
वजीर आजम शहबाज शरीफ ने मुल्क में सयाहत के फ़रोग के लिए पाकिस्तान को आलमी टूरिज्म ब्रांड बनाने की हिदायत की है। मुल्क में सयाहत के फ़रोग से मुतालिक वजीर आजम शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास मुनक्किद हुआ। पाकिस्तान में मौजूद सयाहती इम्कानात को बरोकार लाने और शोबा टूरिज्म को मुनज़्ज़म अंदाज में आगे बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ पेश की गई। वजीर आजम ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान के सयाहती शोबे में ज़र मुबादला कमाने की लामहदूद इस्तेदाद मौजूद है। वजीर आजम ने पाकिस्तान टूरिज्म डेवलपमेंट अथॉरिटी को फौरी तौर पर आलमी इक़दामात की हिदायत की है ताकि मुल्क को दुनिया के अव्वलीन सयाहती मराकज़ की फहरिस्त में शामिल किया जा सके। उन्होंने कहा कि सयाहत के फ़रोग के लिए खुसूसी टूरिज्म जोन्स कायम किए जाएँ और सूबों के ताउन से मुल्क भर में सयाहती सरगर्मियों को मुनज़्ज़म और फ़ाल बनाया जाए। इजलास में यह भी फैसला किया गया कि बैनुल-अक़वामी सयाहों के लिए पाकिस्तान के सयाहती मकामात तक रसाई को सहल बनाने के लिए पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर को मुश्तरका हिकमत अमली के तहत काम करना होगा, जबकि अंदरूनी मुल्क सयाहों को बढ़ावा देने के लिए भी खुसूसी इक़दामात किए जाएंगे। एनडीएमए ने मुल्क भर में 5 जुलाई तक शदीद बारिशों और मुमकिना सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र अलर्ट जारी कर दिया। इस्लामाबाद, कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, चित्राल, अपरदीर, सवात और कुमराट वैली में तूफानी बारिशों से नदी नालों में तुग़यानी और लैंड स्लाइडिंग का खदशा है। चारों सूबों में तेज़ हवाओं के साथ बारिश मुतवक्के है, जबकि कराची, हैदराबाद और ठट्टा में बरसात के साथ अर्बन फ्लडिंग का खतरा मौजूद है। एनडीएमए ने तमाम मुतालिका इदारों को मुमकिना हंगामी सूरत हाल के पेश नज़र पेशगी इक़दामात की हिदायत जारी कर दी हैं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने तेज़ आंधी और बारिश के दौरान पेश आने वाले हादसात में कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है। उन्होंने सोगवार ख़ानदानों से दिली हमदर्दी और ताज़ियत का भी इजहार किया। वज़ीर आला ने ज़ख्मियों को फौरी तौर पर बेहतरीन तिब्बी इमदाद फराहम करने की हिदायत जारी की और रेस्क्यू 1112 PDMA और मुतालिका इंतज़ामिया को इमदादी कार्रवाइयाँ तेज़ करने की सख्त हिदायत की है। मरीम नवाज शरीफ ने नहरों में नहाने पर पाबंदी आयद कर दी है और पेट्रोलिंग बढ़ाने के भी अहकाम दिए हैं। अवामी हिफाजत के लिए बड़े साइन बोर्ड्स को हटाने के इक़दामात का हुक्म दिया गया है। वज़ीर आला ने सोलर पैनल्स की तनसीब में PDMA के SOPs पर मुकम्मल अमल दरामद यकीनी बनाने की हिदायत की है और नशेबी इलाकों से पानी की जल्द अज जल्द निकासी के लिए भी फौरी इक़दामात का हुक्म दिया है। मरीम नवाज शरीफ ने कहा कि पंजाब हुकूमत इस गम की घड़ी में मुतासरा ख़ानदानों के साथ खड़ी है और शदीद मौसमी हालात के दौरान आवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम मुमकिना इक़दामात बरोएकार लाए जा रहे हैं। खबर है कराची से, जहां खारादर में इमारत की छत गिर गई। पुलिस के मुताबिक 7 मंजिला इमारत की टंकी गिरने से जीनों और कॉरिडोर को नुकसान पहुंचा। इस नौकल की मदद से इमारत में फंसे हुए अफराद को निकाल लिया गया। इस वाक़े से मुतालिक पुलिस का बताना है कि 4 अपार्टमेंट में 22 लोग फंसे हुए थे। इमारत से रेस्क्यू किए गए शख्स ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि टंकी गिरने से इमारत का हिस्सा गिरा। इमारत 1997 में बनी थी। कुछ अरसे पहले रिहायशियों ने इमारत की मरम्मत भी करवाई थी। हादसे में फ्लैट में काफ़ी सामान का नुकसान हुआ है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 3 जुलाई को 2 रोज़ा दौरे पर आज़रबाईजान के लिए रवाना होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज़रबाईजान में इक़्तिसादी ताउन तंजीम के सरबराही इजलास में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म आज़रबाईजान की आला क़यादत और दीगर रुकन ममालिक की सरबराही में मुलाकातें भी करेंगे। बाहमी ताउन, इक़्तिसादी रवाबित, तवानाई, तिजारत, इलाकाई इस्तेहकाम और सिफारती शराकतदारी पर तबादला ख़याल मुतवक्के है। वज़ीर आज़म के इस दौरे को सिफारती और तिजारती लिहाज से अहम करार दिया जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान 2 तरफ़ा ताल्लुकात में हालिया बरसों में नुमाया बेहतरी आई है। दौरे के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने के अहकामात पर भी बातचीत का इम्कान है। सिंध एम्प्लॉयज़ अलायंस और हुकूमत सिंध के दरमियान मुज़ाकरात नाकाम हो गए। मुजाहिरीन की कराची प्रेस क्लब से CM हाउस जाने की कोशिश। मुजाहिरीन को रेड जोन जाने से रोकने के लिए पुलिस की जानिब से लाठी चार्ज और वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया और मुतादिद मुजाहिरीन को गिरफ्तार भी कर लिया गया। मुजाहिरीन का मुतालबा है कि हमारी तनख्वाहों में पेंशन में 70% इजाफा किया जाए, जबकि मुजाहिरीन ने प्ले कार्ड्स भी उठा रखे थे। पुलिस का कहना है कि मुजाहिरीन को रेड जोन जाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इस दौरान मुजाहिरीन को रोकने के लिए वाटर कैनन का इस्तेमाल भी किया गया, जबकि पुलिस की इजाफी नफरी भी तलब कर ली गई है।
جائیں تو آخر جائیں کہاں؟ حکومت نے ایک بار پھر مہنگائی کی ماری عوام پر پیٹرول بم گرانے کی تیاری کر لی ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں آئندہ 15 روز کے لیے 15 روپے فی لیٹر تک اضافے کا امکان ہے۔ ڈیزل کی قیمت میں 15 روپے فی لیٹر جبکہ پیٹرول کی قیمت میں 11 روپے فی لیٹر تک اضافہ متوقع ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا اعلان آج رات کیا جائے گا۔ اس حوالے سے اوگرا آج سمری وزارت پیٹرولیم کو بھجوائے گی، جس کے بعد وزیر خزانہ وزیر اعظم کی مشاورت سے نئی قیمتوں کا حتمی اعلان کریں گے۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافے اور روپے کی قدر میں کمی کے باعث پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ متوقع ہے۔ اوگرا نے مایا پیٹرولیم گیس 7 روپے 43 پیسے فی کلو سستی کر دی۔ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا جس کے مطابق ایل پی جی کی نئی قیمت 233 روپے 10 پیسے فی کلو مقرر ہو گئی ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ایل پی جی کا 11.8 کلو گرام کا گھریلو سلنڈر 87 روپے 71 پیسے سستا ہو گیا، جس کے بعد نئی قیمت 2751 روپے ہو گئی ہے۔ ایل پی جی کی نئی قیمتوں کا اطلاق 1 جولائی سے ہوگا۔ کیسبٹ انسٹیٹیوٹ کے زیر اہتمام 2 روزہ نویں انٹرنیشنل کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ کانفرنس کے مہمان خصوصی وائس چانسلر جامعہ کراچی پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود عراقی تھے۔ کانفرنس کا مقصد گاربیج کو ضائع ہونے سے بچانے اور اسے قابل استعمال بنانے پر زور دینا تھا۔ مزید احوال جنید فیروز کی اس رپورٹ میں۔ شہر قائد کے گھروں اور محلوں سے نکلنے والا گاربیج بھی اب کارآمد ثابت ہوگا۔ کیسبٹ انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کے زیر اہتمام 2 روزہ کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں گاربیج کو قابل استعمال بنانے پر زور دیا گیا۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وائس چانسلر جامعہ کراچی پروفیسر ڈاکٹر خالد عراقی نے کہا کہ ترقی یافتہ دور میں طلبہ ہر فورم پر اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا رہے ہیں۔ گاربیج جو شہر کے لیے خطرہ ہے، اسے ری سائیکلنگ کے ذریعے قابل استعمال بنایا جا سکتا ہے۔ دیگر ممالک میں بھی اس سے فائدہ اٹھایا جا رہا ہے۔ So I think this conference will provide inputs from the different scholars who are working in that particular area. And I think it's a good initiative taken by this university. اس موقع پر ماہرین کا کہنا تھا کہ گاربیج کو استعمال کر کے اس سے پلاسٹک کی اشیاء بنائی جا سکتی ہیں۔ شہریوں میں اس حوالے سے زیادہ شعور اجاگر کرنے کی ضرورت ہے۔ آج ہم کیسبٹ میں آئے ہوئے ہیں جہاں پہ سسٹینیبلٹی کے حوالے سے بچوں نے اپنے آئیڈیاز پیش کیے اور آئیڈیاز کافی اچھے ہیں، بٹ اس میں یہ ہے کہ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم سسٹینیبلٹی کی طرف جائیں، سرکولیرٹی کی طرف جائیں، جس میں کافی سارے بچوں نے اپنے آئیڈیاز کو بتایا ہے کہ کس طریقے سے وہ لوگ پلاسٹک کو ریسائیکل کر سکتے ہیں، اپ سائیکلنگ کر سکتے ہیں اور اس کی طرف نیو پروڈکٹ بنا سکتے ہیں۔ سو یہاں پہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بچوں کو اگر بچپن سے کوئی چیز سکھا دی جائے تو وہ ہمیں لانگ ٹرم کے ان کے بڑھاپے تک وہ چلتی ہے۔ جو ابھی کی جنریشن ہے انہوں نے یہ نہیں سیکھا، بٹ جو نیکسٹ جنریشن ہماری آ رہی ہے اگر ان کو اسکولنگ سے یہ چیز سکھائی جائے کہ پلاسٹک کو اوائڈ کون سے پلاسٹک کو کرنا ہے، کون سے کس سے کیا ہو سکتا ہے، نارملی ویسٹ مینجمنٹ کی ٹریننگ دی جا سکے تو ہمارے پاس ایک بہت بڑا جو ویسٹ کا مسئلہ ہے وہ ریڈیوس ڈاؤن ہو جائے گا۔ کانفرنس کے دوران مہمان خصوصی کو انتظامیہ کی جانب سے شیلڈ سے بھی نوازا گیا۔ کیمرامین مظہر علی کے ساتھ جنید فیروز، NTN نیوز، کراچی۔ ہدف ہے کہ 5 لاکھ نوجوانوں کو جدید آئی ٹی سکلز کی تربیت دی جائے۔ 2 لاکھ بچوں کو گوگل، 3 لاکھ کو ہواوے اور 2 لاکھ کو مائکروسافٹ ٹریننگ دیں گے۔ بچے بچیاں پرائمری سطح پر AI سیکھ کے آگے بڑھیں گے۔ ملکی IT افرادی قوت کو عالمی معیار کے مطابق تیار کرنے کے لیے مربوط اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ میڈیا سے گفتگو میں شیزا فاطمہ نے کہا کہ وزیر اعظم نے اسلام آباد کو پائلٹ سمارٹ سٹی بنانے کی ہدایت کی ہے۔ وزارت نے اسلام آباد کے تمام پبلک سکولز، BHUs اور ہیلتھ سیکٹرز کو فائبر فراہم کرنے کی فنڈنگ کر دی ہے۔ اگلے 6 سے 8 ماہ میں اسپتال، سکولز اور پولیس اسٹیشنز فائبرائز ہو جائیں گے۔ مفت عوامی وائی فائی کے لیے مخصوص مقامات پر نشاندہی کی جا رہی ہے۔ میٹرو بس اور عوامی مقامات پر وائی فائی کے لیے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ سے کام ہو رہا ہے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کا کہنا ہے کہ صوبائی بجٹ میں تعلیم، صحت اور صاف پانی جیسے اہم شعبوں پر خصوصی توجہ دی گئی ہے۔ سندھ حکومت عوام کو صحت کی معیاری سہولیات فراہم کر رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دیگر صوبوں سے بھی لوگ علاج کے لیے سندھ آ رہے ہیں۔ شرجیل انعام میمن نے بتایا کہ بلاول بھٹو زرداری کی ہدایت پر 21 لاکھ گھر تعمیر کیے جا رہے ہیں، جبکہ بجٹ میں پینے کے صاف پانی اور زراعت پر بھی بھرپور توجہ دی گئی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سندھ حکومت کسانوں کو مفت بیج فراہم کر رہی ہے اور
اور مختلف اسکیموں کے تحت کسانوں کو زمینیں بھی دی گئی ہیں تاکہ زرعی شعبہ ترقی کرے۔ صوبے میں امن و امان کی صورتحال پر بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سندھ پولیس نے حالیہ دنوں میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف شاندار کارروائیاں کی ہیں۔ سندھ پولیس جرائم کے خاتمے کے لیے بھرپور کوششیں کر رہی ہے۔ سیاسی صورتحال پر تبصرہ کرتے ہوئے شرجیل انعام نیما نے واضح کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت وفاقی حکومت کا حصہ بننے پر غور نہیں کر رہی اور نون لیگ کی جانب سے پارٹی کو حکومت میں شمولیت کی کوئی باضابطہ دعوت موصول نہیں ہوئی۔ ساتھ ہی پنجاب کی وزیر اطلاعات عظمیٰ بخاری نے پریس کانفرنس میں تحریک انصاف پر شدید تنقید کرتے ہوئے کہا کہ ہم سے سوال وہ لوگ کرتے ہیں جو خود سر سے پاؤں تک کرپشن میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ مزید کہا کہ جو دوسروں کو جاہل کہتے ہیں وہ خود جاہل ہیں۔ انہوں نے پی ٹی آئی قیادت پر طنز کرتے ہوئے کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو فتنہ پھیلانے کے ماہر ہیں اور سوشل میڈیا کو جھوٹا پروپیگنڈا پھیلانے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ عظمیٰ بخاری نے نون لیگ پر صحت کارڈ ختم کرنے کے الزامات کو بے بنیاد قرار دیتے ہوئے واضح کیا صحت کارڈ کا آغاز خود نواز شریف کے دور میں ہوا اور پنجاب میں یہ سہولت بند نہیں کی گئی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے صحت کارڈ کے واجبات کی مد میں 22 ارب روپے ادا کیے ہیں جو اس سہولت کی بحالی اور تسلسل کے لیے ایک اہم قدم ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ خیبر پختونخوا حکومت نے ماضی میں صحت کارڈ پروگرام شروع کرنے سے انکار کیا تھا اور آج وہی لوگ اس پر سیاست کر رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی حکومت کی اب تک کوئی آڈٹ رپورٹ نہیں آئی۔ اس کے برعکس خیبر پختونخوا میں کرپشن کی داستانیں عام ہو چکی ہیں اور وہاں حکومتی کارڈ پر کئی سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مملکت طلال چودھری کا اسلام آباد کے مرکزی امام بارگاہ اثنا عشری کا دورہ۔ محرم الحرام کے موقع پر سیکیورٹی اور دیگر انتظامات کا جائزہ لیا۔ وزیر داخلہ نے امام بارگاہ کے منتظمین سے ملاقات کی اور ان سے سیکیورٹی اور سہولیات کے بارے میں معلومات لیں۔ منتظمین نے سیکیورٹی اور دیگر انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ محسن نقوی نے کہا کہ محرم الحرام کے لیے جامع سیکیورٹی پلان تیار کیا گیا ہے جس کے تحت ملک بھر میں عزاداری کے اجتماعات، جلوسوں اور مجالس کی حفاظت کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ شرپسند عناصر پر کڑی نظر رکھی جا رہی ہے اور نگرانی کے نظام کو مزید مؤثر بنایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بزدل دشمن کے ناپاک عزائم کو ناکام بنانے کے لیے سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ نے بتایا کہ آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور تمام صوبوں میں فوج کی تعیناتی کی منظوری دی جا چکی ہے۔ فوج صوبوں میں سول انتظامیہ کی مدد کے لیے موجود رہے گی۔ دورے کے دوران ڈی آئی جی اسلام آباد پولیس نے وزیر داخلہ محسن نقوی کو سیکیورٹی انتظامات پر تفصیلی بریفنگ دی۔ وفاقی سیکریٹری داخلہ خرم آغا اور ایس ایس پی شعیب بھی اس موقع پر موجود تھے۔